अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। वो एक बेरहम कातिल और बदनाम ज़माना फातिहा था। उसने लाखों इंसानों को कत्ल करके इंसानी खोपड़ियों के मीनार बनाए। वो दुश्मन को कत्ल करके खुश होता था। वो वहशी फातिहा एक टांग से लंगड़ा भी था। आखिरी उम्र में उस पर चंगेज़ खान की तरह चीन फतह करने का खब्त सवार था, इसलिए उसने चीन पर फौजी हमला किया और मारा गया। दुनिया के बदनाम ज़माना फातिहीन में सिकंदर आज़म, जूलियस सीज़र, हन्निबाल, बिस्मार्क, हिटलर और चंगेज़ खान शुमार किए जाते हैं। लेकिन जब हक़ाइक़ और फतूहात को सामने रख कर जायज़ा लिया जाए तो उन तमाम में वो सर फहरिस्त और हकीकी मायने में दुनिया का बदनाम ज़माना फातिहा करार पाता है। सिकंदर आज़म और चंगेज़ खान को अपने से कमतर ताकतों से मुकाबला करना पड़ा, लेकिन जिस फातिहा की कहानी आप सुनने जा रहे हैं उसने हमेशा खुद से कई गुना बड़ी फ़ौज और ममलिकत को शर्मनाक शिकस्त से दोचार किया। उसकी तकरीबन सारी ज़िंदगी कत्ल व गारत में गुजरी। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको अमीर तैमूर की कहानी सुनाने जा रहे हैं। अमीर तैमूर समरकंद के करीब एक गांव कैश में बरलास कबीले में 1336 में पैदा हुआ। इस तुर्क कबीले बरलास का चंगेज़ खान के ख़ानदान से करीबी ताल्लुक़ था। अमीर तैमूर के वालिदैन मामूली दर्जे के ज़मींदार थे। अमीर तैमूर ने अपनी ज़िंदगी में 42 मुल्क फतह किए और लाखों इंसानों का कत्लेआम किया। अमीर तैमूर की एक ख़ास बात यह थी कि वो एक वक्त में अपने दोनों हाथों से जंग में इंसानों का कत्लेआम करता था। वो एक हाथ में तलवार उठाता था और दूसरे हाथ में कुल्हाड़ा। तख्त नशीन होने के बाद तैमूर ने उन तमाम इलाकों और मुल्कों पर कब्ज़ा करना अपना हक़ और मकसद करार दिया जिन पर चंगेज़ खान की औलाद हुकूमत करती थी। उसने फतूहात और लश्कर कुशी के ऐसे सिलसिले का आगाज़ किया जो उसकी मौत तक पूरे 37 साल जारी रहा। तैमूर के इब्तदाई चंद साल चुगताई सल्तनत को कब्ज़ा करने में सर्फ हो गए। वो 776 में काशगर और 781 में ख्वारज़म पर काबिज़ हुआ। इसके बाद उसने खरासान का रुख किया। 1381 ईस्वी बामुताबिक 783 हिजरी में हरात के ख़ानदान कर्त को अतात पर मजबूर किया। अगले साल नेशापुर और उसके नवाह पर और कंधार और सैस्तान पर कब्ज़ा किया। 1386 ईस्वी में उसने ईरान की मुहिम का आगाज़ किया। इस मुहिम के दौरान वो पूरे शुमाली ईरान पर काबिज़ हो गया। तैमूर ने 1392 ईस्वी में ईरान में नई लश्कर कुशी का आगाज़ किया। इस मुहिम के दौरान उसने हमदान, अस्फ़हान और शिराज फतह कर लिया। आले मुज़फ़्फ़र की हुकूमत का ख़ात्मा किया और इसके बाद बगदाद और इराक़ पर कब्ज़ा कर लिया। दोस्तों, इस तरह अमीर तैमूर पूरे ईरान और इराक़ पर काबिज़ हो गया। 1398 में अमीर तैमूर हिंदुस्तान को फतह करने निकला। मुल्तान और दिबालपुर से होता हुआ दिसंबर 1398 में वो दिल्ली पहुंचा। उस वक्त दिल्ली के शाह नसीरुद्दीन महमूद तुगलक के पास हाथियों की एक बड़ी और मजबूत फ़ौज थी। कहा जाता है कि उसके सामने कोई टेक नहीं पाता था। साथ ही दिल्ली की फ़ौज भी काफ़ी बड़ी थी। दिल्ली फतह करने के लिए रास्ते में अमीर तैमूर ने असपिंदी नाम के एक गांव के पास पड़ाव डाला। यहाँ तैमूर ने लोगों में खौफ व हरास फैलाने के लिए तमाम लोगों को लूट लिया। इसके बाद तमाम हिंदुओं को कत्ल कर दिया। पास ही तुगलकपुर में पारसियों की आबादी थी। ये लोग आग की पूजा करते थे। तैमूर के हुक्म पर पारसियों के सारे घर जला डाले गए और पारसियों का कत्लेआम किया गया। इसके बाद फिर तैमूर की फ़ौज ने पानीपत का रुख किया। अमीर तैमूर के खून खराबे की खबर सुनकर पानीपत के लोग पहले ही शहर छोड़कर दिल्ली की तरफ फरार हो गए थे। पानीपत पहुंचकर तैमूर ने शहर को तहस नहस करने का हुक्म दे दिया। रास्ते में लोनी के किले से राजपूतों ने तैमूर को रोकने की नाकाम कोशिश की। तब तक तैमूर के पास तकरीबन 1 लाख हिंदू कैदी हो चुके थे। दिल्ली पर चढ़ाई करने से कबल उसने इन सब को कत्ल करने का हुक्म दिया। उसने ये भी हुक्म सादिर किया कि अगर कोई फ़ौजी बेकसूर लोगों को कत्ल करने से हिचकिचाए तो उसे भी कत्ल कर दिया जाए। अगले दिन ही दिल्ली पर हमला करके नसीरुद्दीन महमूद तुगलक को आसानी से शिकस्त दे दी। महमूद डर कर दिल्ली छोड़कर जंगलों में जा छुपा। दिल्ली पर फतह के बाद जश्न मनाते हुए मंगोलों ने कुछ ख़वातीन के साथ छेड़छाड़ की तो लोगों ने मुखालफत की। इसके रद्द-ए-अमल में तैमूर ने दिल्ली के तमाम हिंदुओं को ढूंढ ढूंढ कर कत्ल करने का हुक्म दिया। 4 दिन में सारा शहर खून से लथपथ हो गया। दिल्ली को फतह करने और वहाँ कत्लेआम करने के बाद वो मेरठ गया
اور وہاں دریائے جمنا کی بالائی وادی میں ہندوؤں کے مقدس مقام ہردوار میں لوگوں کا یہ سمجھ کر قتل عام کیا کہ کافروں کو مار کر ثواب کمایا جا رہا ہے۔ سن 1399 میں تیمور سمرقند سے اپنی آخری اور طویل ترین مہم پر روانہ ہوا۔ تبریز پہنچ کر اس نے سلطان مصر کے پاس سفیر بھیجے جن کو قتل کر دیا گیا۔ چنانچہ تیمور سلطان مصر کی سرکوبی کے لیے روانہ ہو گیا۔ حلب ہما حمص فتح کرتا ہوا دمشق پہنچا اور حسب دستور لوگوں کا قتل عام کیا اور شہر میں آگ لگا دی۔ اس دوران سلطان باجزید نے ایشیائے کوچک میں تیموری علاقوں پر حملہ کر دیا۔ تیمور نے سلطان باجزید کی سلطنت عثمانیہ پر لشکر کشی کر دی۔ امیر تیمور نے ہزاروں سپاہیوں کو زندہ دفن کر دیا۔ سلطان باجزید اس وقت قسطنطنیہ کے محاصرے میں مصروف تھا۔ تیمور کے حملے کی اطلاع ملی تو محاصرہ اٹھا کر فوراً اناطولیہ کی طرف روانہ ہوا۔ انقرہ کے قریب 21 جولائی 1402 کو دونوں کے درمیان فیصلہ کن جنگ ہوئی جو جنگ انقرہ کے نام سے مشہور ہے۔ باجزید کو شکست ہوئی اور وہ گرفتار کر لیا گیا، لیکن تیمور اس کے ساتھ عزت و احترام سے پیش آیا۔ سمرقند واپس آنے کے بعد تیمور نے چین پر حملے کی تیاریاں شروع کر دیں۔ چین ایک زمانے میں چنگیز خان کی اولاد کے قبضے میں رہ چکا تھا، اس لیے تیمور چین پر بھی اپنا حق سمجھتا تھا۔ چین میں سردیاں شباب پر تھیں اور تیمور بوڑھا تھا، اوپر سے وہ شدید بیمار بھی۔ اسی دوران اس کی موت ہو گئی۔ 18 فروری 1405 کو وہ چین کے دریائے سہون کے کنارے شدید سردی کے عالم میں سکتے کی حالت میں 70 سال کی عمر میں مر گیا۔ امیر تیمور کی بحیثیت ایک سپہ سالار حیرت انگیز صلاحیتوں سے انکار نہیں کیا جا سکتا، لیکن اس نے اس خداداد صلاحیت سے جو کام لیا وہ اسلامی روح کے خلاف تھا۔ اس کی ساری فتوحات کا مقصد ذاتی شہرت اور ناموری کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا۔ اس لحاظ سے وہ خالد بن ولید، محمود غزنوی، تغرل اور صلاح الدین ایوبی کے مقابلے میں پیش نہیں کیا جا سکتا۔ وہ انتقام کے معاملے میں بہت سخت تھا، مخالفت برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ وہ مسلمان ہونے کے باوجود خون ریزی اور صفاقی میں چنگیز خان اور ہلاکو خان سے کم نہیں تھا۔ دلی، اصفہان، بغداد اور دمشق میں اس نے جو قتل عام کیے ان میں ہزاروں بے گناہ موت کے گھاٹ اتار دیے گئے۔ وہ انتقام کی شدت میں شہر کے شہر ڈھا دیتا تھا۔ خوارزم، بغداد اور سرائے کے ساتھ اس نے یہی کیا۔ حقیقت یہ ہے کہ اس معاملے میں منگولوں کی طرح وہ بھی اللہ کا عذاب تھا۔ امیر تیمور کسی شاہی خاندان کا رکن نہیں تھا، لیکن اپنی ذات سے البتہ وہ ایک شاہی خاندان کی بنیاد ڈال گیا۔ غارت گر تھا، ڈھانے اور گرانے والا تھا، مگر جب بنانے کی طرف راغب ہوا تو بے مثل عمارتیں اس نے تعمیر کرائیں۔ سکندر کی طرح کسی بادشاہ کا لڑکا نہیں تھا اور نہ چنگیز کی طرح کسی لاؤ لشکر والے کا وارث۔ امیر تیمور کے بارے میں مورخین کے دو گروہ ہیں۔ ایک گروہ نے اس کو شیطان کہا اور دوسرے گروہ کے مطابق اس جیسا عالی مقام اور عالی ظرف کبھی پیدا نہیں ہوا۔ ایک گروہ کے مطابق وہ ایک بے رحم قاتل، مکر و فریب میں استاد کامل اور عداوت و انتقام میں خدا کا قہر تھا، جبکہ دوسرے گروہ کے مطابق امیر تیمور ہمت و شجاعت میں یکتا تھا۔ اسی لیے سارے ایشیا نے اس کے سامنے سر جھکایا۔ تیمور اگرچہ دنیا کے بڑے لڑنے والوں میں بہت بڑا درجہ رکھتا ہے، لیکن بادشاہوں میں وہ بدترین بادشاہ تھا۔ لائق بہادر تھا، فیاض تھا، لیکن شہرت کا خواں، سخت گیر اور ظالم تھا۔ اسی وجہ سے امیر تیمور کی سلطنت اس کی موت کے ساتھ ہی مٹ گئی۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔